अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। रब ताला से दुआ गो हूँ कि अपनी रहमतों और करम नवाजियों की बारिशें आप सब पे कर दे इंशाल्लाह, आमीन सुम आमीन। एक सिस्टर ने अपना इस्तग़फ़ार का मिरेकल जर्नी जो है वो शेयर किया, किस तरह से इस्तग़फ़ार उनकी ज़िंदगी में आया और फिर उन्होंने क्या क्या मिरेकल्स देखे। इस्तग़फ़ार मेरी ज़िंदगी का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट हिस्सा, एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट विर्द है और एक दफ़ा शुरू कर लिया और मुझसे देखे फिर इसका विर्द बढ़ा, मैंने इसको नहीं छोड़ा। कहती है इस्तग़फ़ार से मैंने देखा रिस्क मिलता है, खुशियों के नए से नए दरवाज़े खुलते हैं। इस्तग़फ़ार से मेरे वेकेशन के प्लान्स हुए। इस्तग़फ़ार से अल्लाह ताला ने जो है वो नई से नई आउटिंग्स करवाई। इस्तग़फ़ार से अल्लाह ताला ने वो सब चीज़ें जो मैं चाहती थी वो बिन मांगे मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बनाई। हर वो चीज़ जो मेरा दिल चाहता था अल्लाह ताला ने वो मुझ तक चला के पहुँचाई। ये सिस्टर कहती हैं कि एक वक्त था कि मैं अल्लाह के इतना नज़दीक नहीं थी, लेकिन फिर अल्लाह ताला ने ज़िंदगी में कुछ ऐसा दिखाया कि जिसके बाद मेरी ज़िंदगी का ट्रैक जो था वो टोटल चेंज हो गया। कहती हैं कि एक वक्त में ये किसी के को बहुत पसंद करती थी। कहती हम दोनों ही एक दूसरे को बहुत पसंद करते थे और ये ताल्लुक़ हमारा जो है एक दूसरे के साथ कोई तकरीबन 3 साल तक रहा। कहती हम दोनों ही एक दूसरे के साथ बहुत अटैच हो चुके थे और फिर कहती हैं कि चूँकि ये था, उन्होंने वादा किया हुआ था कि वो शादी करेंगे, लेकिन घर वालों को मनाने के लिए मुनासिब वक्त का इंतज़ार है और उसमें कुछ चीज़ें जो हैं वो होने वाली थी और उसके बाद इंशाल्लाह वो घर वालों से बात करेंगे। कहती हैं ये 3 साल बहुत ही मेरी ज़िंदगी के खूबसूरत तरीन साल थे। हर वक्त उनकी कोशिश होती थी कि वो मुझे बहुत खुश रखें, मुझे बहुत इज़्ज़त देते थे, मेरी पसंद को, हर चीज़ को ज़िंदगी में जो है जैसे वो अव्वल दर्जा देते थे। गोया के 3 साल तक उन्होंने अपने एटीट्यूड से हर लम्हे इन सिस्टर को यही बताया कि वो इनको बहुत खुश रखना चाहते हैं, ये उनके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट हैं, वो इनकी बहुत इज़्ज़त करते हैं और वो चाहते हैं कि एक बहुत ही बेहतरीन ज़िंदगी खुशियों वाली जो है वो इनके साथ गुजारें। लेकिन सिस्टर कहती है कि उस टाइम बहुत परेशान हो गई जब उनके घर वालों ने जो है वो इनको शादी करने के लिए बोला और उन्होंने अपनी कज़न को प्रपोज़ किया और उसके साथ शादी कर ली। कहती बहुत ये अपसेट हुई। उन्होंने एक्सप्लेनेशन मांगा तो उनका एक्सप्लेनेशन ये था कि मेरे फ़ादर बहुत स्ट्रिक्ट हैं, वो किसी तौर मान के नहीं दे रहे थे और मेरे फ़ादर ने मुझे इतना ज़्यादा मजबूर किया, इतना ज़्यादा मजबूर किया कि मेरे पास कोई और ऑप्शन नहीं था। बस मैं गया, अपनी कज़न को प्रपोज़ किया और उसके साथ शादी कर ली। कहती है कि ना मैं ये बात समझ ही नहीं पा रही थी कि उन्होंने क्यों रेज़िस्ट नहीं किया और कैसे ये सब मुमकिन हुआ, लेकिन अल्लाह को बेहतर पता है कि वाकई वो ऐसा चाहते थे या वो सच बोल रहे थे। कहती है लेकिन फिर जो ताल्लुक़ था वो बस ख़त्म हो गया। इस सिचुएशन से ये सिस्टर कहती हैं कि मैं बहुत ज़्यादा अपसेट हुई, मुझे समझ ही नहीं आती थी कि मेरे साथ हो क्या गया। यानी 3 साल वो क्या था, वो मजाक था, वो हकीकत थी, वो क्या था। कहती है कि हर वक्त जो थी वो मुझे इस चीज़ की जो है ना वो टेंशन रहती थी कि ये हो क्या गया। बस लगता था कि 3 साल मेरे ज़ाया हो गए। इस सब के बावजूद भी इन सिस्टर ने अपने एक्स को जो है बद्दुआ नहीं दी। कहती बावजूद इतना सब कुछ हो जाने के स्टिल ऐसा लगता था कि उनकी जगह मेरे दिल में इतनी ज़्यादा है कि मैं उनको बद्दुआ नहीं दे सकती। मैंने पॉजिटिव ही सोचा उस टाइम पे भी अपने एक्स के लिए। कहती हैं कि इस सिचुएशन को मैंने नसीब का समझ के कबूल कर लिया था कि अल्लाह ने हम दोनों का मिलना नहीं लिखा हुआ था, हमारे नसीब में नहीं था कि हम ज़िंदगी एक दूसरे के साथ खुशी खुशी गुजारें। यहाँ तक कि एक्स के बारे में तो नेगेटिव नहीं थी, इवन जिस लड़की के साथ उनकी शादी हो रही थी और जो उनकी बीवी बन चुकी थी उसके लिए भी कोई जेलसी नहीं थी, कोई नेगेटिव इमोशन नहीं था। बस एक ही सोच थी जो सोच सोच के जहन थक गया था कि ये मेरे साथ हो क्या गया। कहती है कि इतना ज़्यादा जो है वो इस तरह का सोचा कि ये सोच सोच के जो है ना वो बुरी हालत हो गई। सोच सोच के लगता था कि दिमाग थक चुका है साइकोलॉजिकली। कहती है मैं बहुत अपसेट थी साइकोलॉजिकली, इमोशनली बहुत ज़्यादा इसका इम्पैक्ट हुआ इनकी पर्सनैलिटी पे, इनकी लाइफ पे। कहती है वो ज़िंदगी जो कभी बहुत खूबसूरत लगती थी अब वो उतनी ही बदसूरत लगती थी। हर चीज़ से लगता था नफ़रत हो गई है, चाहे वो ज़िंदगी है, चाहे वो लोग हैं, इर्द गिर्द की चीज़ें, वो चीज़ें जो बहुत पसंद होती थीं उन सब से नफ़रत हो गई। पढ़ाई से बहुत इश्क था, कहती पढ़ाई से भी नफ़रत हो गई। फिर कहती है किसी पर यकीन करना ही छोड़ दिया, इतना ज़्यादा मिसट्रस्ट हो गया हर इंसान के ऊपर। अब ज़िंदगी में मेरे ख़्याल में सब मुनाफिक थे,
سب دھوکہ دینے والے لوگ تھے، اور ایسے لوگ جو کہ آپ کی بے بسی پر ہنسنے والے ہوں۔ کوئی بھی آنیسٹ انسان ہو ہی نہیں سکتا۔ کہتی ہے کہ یہ سب جو ہے وہ اس نے اتنا زیادہ مجھے اپسیٹ کیا کہ میری زندگی کا، جیسے کہتے ہیں نا، ہر فارمولا ہی الٹا ہو گیا۔ اتنی مایوسی، اتنے ڈپریشن والے ٹائم کے اوپر ان سسٹر کو کسی نے مشورہ دیا کہ آپ استغفار کی کثرت کریں اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہترین معاملات کرے گا۔ کہتی ہے کہ استغفار کا ذکر کرنا شروع کیا، اور وہ جو اتنی بے چینی، بے سکونی اور مایوسی تھی، اس سے آہستہ آہستہ جو ہے وہ فرق پڑنا شروع ہوا۔ کہتی ہے کہ یہ ساری رات جو ہے وہ جاگتی رہتی تھیں، اور جاگ کے کچھ نہ کچھ سکرول کرتی رہتی تھیں فون کے اوپر، یا پھر ساری رات جاگ کے فضول باتیں سوچ سوچ کے خود کو بہت ڈپریس کر لیتی تھیں۔ کہتی استغفار سے جڑی تو بس جیسے روٹین ہی چینج ہو گئی۔ اب رات کو ساری رات جب نیند نہیں آتی تھی تو جاگ کے اتنا استغفار پڑھتی تھیں، اتنا پڑھتی تھیں کہ فائنلی وہ نوبت آ جاتی تھی کہ تھک جاتی تھی اور نہیں پڑھا جا رہا ہوتا تھا۔ لیکن اس استغفار کی کثرت سے راحت اور سکون جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا، ایک پازیٹیوٹی جو ہے وہ آنا شروع ہو گئی۔ کہتی 3 مہینے تک کنٹینس اس طرح سے کیا کہ ساری رات سارا دن بس صرف استغفار پڑھتی رہتی تھی کہ سوچنے کا ہی ٹائم نہ ہو۔ استغفار پڑھنے سے اللہ نے اتنا سکون دیا، اور اللہ کی طرف سے ایسی تسلی آ گئی کہ فائنلی وہ شخص میرے لیے میٹر ہی نہیں کرتا تھا۔ کہتی ہیں کہ اللہ نے اس شخص کا خیال ہی میرے ذہن و دل سے نکال دیا۔ مجھے ایسی تسلی آ گئی کہ اور میں ایسی ہو گئی کہ جیسے وہ شخص اب میرے لیے میٹر ہی نہیں کرتا۔ میرا دل و دماغ اللہ نے ایسا چینج کر دیا، اور اتنی سکون، راحت اور سکینت جو تھی وہ میرے اوپر اللہ نے نازل کر دی۔ 3 مہینے کے بعد خود بخود کہتی ہے کہ کنڈیشن ایسی ہو گئی کہ دعائیں مانگ مانگ کے جو اللہ کے ساتھ ایک تعلق بن گیا تھا، اب یہ پتہ تھا کہ میرا اللہ بہت رحمان و رحیم ہے، وہ کریم رب جو ہے وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہے تو آپ کو غنی کر سکتا ہے، اللہ تعالیٰ چاہے تو آپ کے لیے بہترین سے بہترین راستے کھول سکتا ہے۔ کہتی پھر وہاں سے اللہ تعالیٰ نے میری دعائیں ہی چینج کر دیں۔ اب میں بار بار اللہ سے کہتی تھی کہ اللہ مجھے اتنے بہترین انسان سے ملوائیں جو اس شخص سے بہت بہترین ہو، اور اتنا بہترین انسان ہو کہ یہ شخص ریگریٹ کرے کہ اس کی مجھ سے شادی نہیں ہوئی، کیے پر پچھتائے، اور یہ پچھتائے اس چیز پر کہ کیوں اس نے اپنا وعدہ نہیں نبھایا اور کیوں اس نے مجھے چھوڑ دیا۔ پھر کہتی ہیں کہ ان کی دعائیں رنگ لائیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک ایسے شخص سے ملوایا جس میں بہترین کوالٹیز موجود تھیں۔ کہتی ہے کہ اس شخص کے ساتھ سب کچھ بہت اچھا تھا، یہ انسان بہت اچھا تھا، لیکن کہتی ہے دل کا ایک وہ تعلق، وہ فیلنگز، وہ تڑپ جو کہ یہ اپنے ایکس کے لیے محسوس کرتی تھیں، کہتی ہیں وہ سب مجھے بالکل فیل نہیں ہو رہا تھا۔ لیکن پھر اللہ سے اتنی دعائیں کی تھیں تو پھر اب یہ دعا بھی اللہ تعالیٰ نے خود ہی سکھائی کہ بس اللہ تعالیٰ اگر آپ نے اس شخص کو میری زندگی کے لیے چوز کر ہی لیا ہے تو پھر آپ ایسا کر دیں میرے دل کو کہ مجھے اس شخص کے لیے بہت پیار، بہت اچھی فیلنگز بھی ہوں، اور مجھے وہ کنیکٹیوٹی فیل ہو کہ مجھے جو اپنے ایکس کے ساتھ وہ سب فیلنگز تھیں اس سے کہیں زیادہ اچھی فیلنگز میری اس شخص کے لیے ڈیولپ کر دیں۔ کہتی ہیں اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ اگر آپ نے میری توبہ قبول کر لی ہے، آپ نے میرے استغفار کو قبول کر لیا، تو اس شخص کے لیے صرف میری زندگی نہیں، میرے دل میں بھی جگہ بنائیں۔ اللہ کی قدرت کہ اس دعا سے یہ سسٹر کہتی ہیں کہ انہوں نے نوٹ کیا کہ اس شخص کے لیے ان کا دل بدلنے لگا۔ اب ہر وہ چیز جو مجھے میرے ایکس کے لیے فیل ہوتی تھی وہ ختم ہو چکی تھی، اب ایک نیا جذبہ اس شخص کے لیے محسوس ہونے لگا۔ یہ سسٹر کہتی ہیں کہ اب میری شادی ہو چکی ہے، میں ایک بچی کی ماں ہوں، اور میری زندگی بہت ہی خوبصورت زندگی ہے۔ یہ سسٹر شیئر کرنا چاہتی ہیں سب کے ساتھ، کہتی ہے کہ میں اپنی میریکل سٹوری اس لیے شیئر کرنا چاہ رہی ہوں کہ میں ہر کسی کو بتاؤں کہ استغفار کے معجزے میں نے اپنی زندگی میں دیکھے کہ اللہ نے مجھے کہاں سے اٹھا کے کہاں تک پہنچا دیا۔ اب جو چیز مجھے چاہیے ہوتی ہے میں سوچتی ہوں اللہ نے استغفار سے ایسا کرم کر دیا کہ وہ چیز مجھ تک پہنچ جاتی ہے، مجھے آرام سے مل جاتی ہے۔ یہ سسٹر کہتی ہیں میں ہر کسی کو یہ مشورہ دوں گی جن کی کوئی بھی دعا قبول نہیں ہو رہی، ان کی کوئی حاجت ہے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ امپاسبل ہے، یہ پوری نہیں ہو رہی، تو استغفار کو خود پر لازم کر لیں، گناہوں سے مکمل پرہیز کریں، اور اپنی پچھلی کتنی بھی گناہ غلطیاں کوتاہی ہیں ان سے مسلسل اللہ سے معافی مانگیں۔ اللہ تعالیٰ آپ پہ کرم کے، فضل کے، خوش نصیبی کے، خوش قسمتی کے دروازے کھول دے گا، اور پھر آپ اپنی امپاسبل دعاؤں کو دیکھیں گے کہ وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے پوری ہو رہی ہیں، اور آپ کی اس زندگی کو اللہ تعالیٰ جنت بنا دے گا انشاءاللہ۔